मद मुकाबिल ईद स्पेशल में खुशामदीद। मैं हूँ रबिया एहसन और हमारे साथ मौजूद हैं एज यूजुअल रऊफ क्लास्ट्रा और आमिर मतीन और दो बहुत ही प्यारे से अच्छे से गेस्ट। स्पेशली अगर इनके बारे में ये कहें कि ये जो आजकल के कपल्स हैं, स्पेशली वो कपल्स जो अपने अपने करियर्स में अपनी अपनी उनकी दोनों की अपनी एक जगह है, एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है, तो एक बड़ी इंस्पिरेशन है इनको देखना, इनके साथ इंटरेक्ट करना, इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एंड इवन अदरवाइज बहुत ओपिनियनेटेड से, बहुत बोल्ड, वोकल, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे दिमाग में इनको देख के आती है और मैं हमेशा पूछना चाहती थी, एंड नाउ टुडे आई एम गोइंग टू आस्क कि कितना मुश्किल होता है दो इतनी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटीज़ का एक साथ रहना। सो वी हैव विद अस Kashif Abbasi and Meher Bukhari and Meher Abbasi now. So she is one of those women जो आजकल अगर हम ये कहें कि brain with beauties पूरे उसके ऊपर पूरी उतरती हैं, तो she is one of those एक पूरा image perfect करती हैं। और काशिफ की अगर बात करें तो ऑफ कोर्स हम सब उनको जितना देखते हैं, मेरी बात सुने गए तो मैं कान पकड़ के नीचे ही बैठ जाता हूं सीधा। मैं शुरू भी आपके इब्तिदाई में मैं एक आम सा आदमी हूं जेड़ा नौकरी करने घर से बाहर जाता है, नौकरी करके घर आके पूछता हूं दोस्तों घर की नौकरी करनी। मैं आपने इब्तिदाई में अपना तारुफ ये जो करवाया ना कि ओपिनियनेटेड की थोड़ी सी नेगेटिव कॉनोटेशन भी है कि वो आप बड़े स्ट्रिक्टली अपना एक ओपिनियन बना लेते हैं। वो उस हद तक ठीक है, जी उस हद तक सही है। एनीथिंग बट ओपिनियनेटेड, ये बड़े फ्लेक्सिबल हैं। सर मैं एक्चुअली यही तो एस्टैब्लिश करना चाहती थी। बेसिकली होता ये है कि जब दो लोग बहुत ज़्यादा उनकी सोच भी मैच्योर हो और उनका एक्सप्रेशन भी मैच्योर हो, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो मैं इसी एंगल को एक्चुअली हाईलाइट करना चाहिए। एनीवेज जी, खुश आमदेद आप लोगों को, ईद मुबारक आप सबको। एंड स्टार्टिंग फ्रॉम मेहर, बिकॉज शी इज़ अ लेडी और ये लेडीज़ का प्रिविलेज होता है कि नहीं, मैं बायस तो नहीं हो रही जी। मेहर ये बताएं, हाउ इज़ दिस ईद एंड यूजुअली ईद का क्या फ्लेवर है फॉर यू? ईद का तो फ्लेवर बड़ा ज़बरदस्त होता है बिकॉज फॉर अ चेंज आप रिलैक्स करते हैं, घर में रहते हैं, और ये तो बड़ी ईद है, फिर तो ये तो पकवान वाली ईद है, तो ज़बरदस्त खाने पकते हैं और इट्स अ गुड टाइम। आई मीन आई थिंक एनी टाइम। आपने सुना ना भी जब ये बता रही थी घर से निकलते हुए कितनी बिजी थी जी, मैं पहले को बच्चा आ गया, फिर वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को क्या करना उसकी कॉल आ गई, फिर वो इंडिया के ताल्लुकात की बात आ गई, फिर जो बाइडन कह रहा है मैंने बात करनी है, टाइम नहीं दे रहे। आप किस तरह डाउन साफ नहीं, एकदम से हलीम के अंदर मसाला ज्यादा पड़ गया यार, आप लोग किस तरह डाउन प्ले कर सकते हैं? आप एक सेकंड, एक तो पहले क्लैरिटी ले आए कि ये इतने ज्यादा प्रोग्रेसिव, इतने ज्यादा बाशऊर मर्द हज़रात हमारे साथ जो आज बैठे हुए हैं, एक सेकंड शुरू की थी, मैं तो नहीं कहा भाई, अब छेड़ा है ना, जानबूझ के छेड़ा है। मेरा मतलब है पहले इनके क्लॉजेस देख लेते हैं। आई वांट टू नो देयर पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज ये क्यों लगता है कि जो खातून काम कर रही है वो सिर्फ काम ही कर रही है, वो घर भी संभाल रही है, वो मल्टीटास्किंग कर रही है, वो सब कुछ देख रही है। उसकी नहीं, पकाने की बात नहीं है, पकाने आखिरी दफा झाड़ू कब लगाया था? आखिरी दफा कुछ हलीम खाया था लास्ट टाइम, बहुत जबरदस्त। थैंक यू वेरी मच। और मैं पैक करवा के लेके गया था। अल्लाह दिया नहीं सिखाया, इनकी सुपरविजन पे अल्लाह की कसम खा के कह रहे हैं नहीं चेक सिखाया। किया, अच्छा सुपरविजन एक पे सेकंड, बना। काशिफ अब्बासी तुम्हारा जरूरी एक सेकंड हलीम पैदा की यार, मेरी बात सुनो, जो बाहर जाके काम कर रऊफ रहे भाई होते की हैं, फिर साजिश वो ही खाना तुमने कैसे देखा है, तब पकाएगा? से पीछे होके बैठे हुए। he doesn't have to say a word because he knows you and I will cruise control this for the rest of the 45 minutes and then ask for 45 more. Who do you think runs your house, my love? Just wondering. अल्लाह। काशिफ का एक बड़ा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था वो नेगेटिव नहीं था, वो ये था कि आप जैसी बड़ी एंकर की ये जो हमारी लाइफ फ्लक्चुएट करती है कि एक तरफ ये न्यूक्लियर प्रोग्राम बाइडन एंड सडनली यू हैव टू हैंडल द चोर्स ऑफ द हाउस के एकदम खाने के बच्चों के अच्छा, have you guys, आप रऊफ भाई आप मेरे शो पे बहुत आते हैं, has it ever been कि during my show, I don't know because ये काफ़ी दफ़ा होते हैं, during my show I'll get a call from home, घर से कॉल आती है, भाई फ्ला हो गया, ख़राब हो गया, बच्चा कोई रो रहा है कि चीज़ पकवानी है, फ्ला। मेरे शो के बीच में मुझे काशिफ अब्बासी फ़ोन करते हैं कि मैं 6 बंदे लेके घर आ रहा हूँ, खाना प्लीज़ तैयार करवा दें, रेडी हो, एंड द टेबल हैज़ टू बी परफेक्ट एंड द फूड हैज़ टू बी परफेक्ट एंड द मेन्यू हैज़ टू बी अकॉर्डिंग टू हिज लाइक्स एंड द एंट्रेंस हैज़ टू बी क्लीन। मैं कुक रुका दे, मैं वो कर देगा। अल्लाह माफ करे यार। नहीं, दिस गोज टू योर क्रेडिट कि आप बहुत अच्छा हैंडल कर लेती और मैं काम भी जाना फायदा में होगा। You manage your home completely. मैं genuinely unamused हूँ। नहीं, वो जो है ना, ये साइन है when he says I am genuinely unamused, ਉਹਦਾ मतलब कर चल। वो प्रोग्राम से पहले आपको रऊफ ये कह रहे थे कि इतना बेसिमत मत चल, लौट के घर जाना। हाँ नहीं बट genuinely यार, you should not undermine working women. It is a real struggle. आप खुद working खातून हैं,
एंड आदमियों के लिए बड़ा आसान होता है, कपड़े शपड़े पहने, शेव लगाई, नाश्ता लग गया, जस्ट वॉक आउट द हाउस। ला के ਬੋਦੇ ਛੋਟੇ ਵਾਕੇ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਚਵਲ ਲੋਕ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕੋ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਜੈਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਦੇ ਬਾਲ ਵੀ ਘੱਟ ਨੇ, ਜੈਲ ਵੀ ਘੱਟ ਲੱਗਦਾ, नहीं मैंने जल भी नहीं लगाता। ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਪੈਸੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਚੋਰੀਆਂ अच्छा, काशिफ साहब के बारे में तो ये चीज मशहूर है कि ये तो लगता है कि जिन कपड़ों में होते हैं उन्हीं कपड़ों में आके शो पे बैठ जाते हैं. आई डोंट नो, इट्स अ गुड थिंग टू मी, इट्स अ गुड थिंग. अच्छी बात है. वन शुड बी दैट कैजुअल एंड यू नो दैट कॉन्फिडेंट कि उसको जरूरत नहीं पड़े तैयार होने की. मैंने जो इनको जिस हालत में देखा हुआ ना शो करते हुए, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता यहाँ पे 50-50 वाला काम है, इशारा दे देते हैं कि 50-50 वाला ही काम है. मैंने काशिफ से कई दफ़ा इजाज़त मांगी, मैं कि भाईजान इजाज़त दो, मैं कैमरे से छोटी सी वीडियो बना लूँ आपकी. मैं कि जिस तरह आप नहीं, मैंने नहीं बनाई थी, नहीं मैंने नहीं बनाई थी कि जब तक कोई इजाज़त ना दे तो इस तरह तो नहीं बनाई जा सकती. तो जब ये एंटर होते हैं बिल्कुल आपका शो शुरू होते हैं 8:01 पे इनका शो शुरू हो गया, 8:01 पे ये ठीक वहाँ पे 8:30 पे एंटर होंगे. अच्छा, उससे पहले नहीं आते, आएंगे उसका ताबड़तोड़ इनकी चीज़ें पड़ी, और जिस ड्रेस में आते हैं ना, मैं उसकी वीडियो बनाना चाह रहा था. आई विश इन्होंने 3 दफ़ा मैंने इजाज़त मांगी, मुझे क्यूरियोसिटी आपने बहुत ज्यादा. ये तो नहीं, फिर आप मैं किसी बाकी दिन जाके शरीक हो. ये मैं भी क्रेडिट दे दूं आशिफ को कि ही सो रिलैक्स्ड. dance और ये किया प्रोग्राम से पहले बड़े लोगों को हमने देखा है, कुछ लोग बड़े टेंस होते हैं, तैयारी कर रहे होते हैं, कुछ ऐसे भी हैं, नाम नहीं मैं लेना चाहता, वो रटा लगा रहे होते हैं बाकायदा, इब्तदाइया 2-3 दफ़ा. ये प्रोग्राम का पता चलता है कि एकदम बात आपसे कर रहे हैं, बड़ी कैजुअल बात, और एकदम जी नाजरीन शुरू करके सेकंड में उस फ्लो में ही जो है शुरू हो जाता है, और इंसान को लगता है कि हैं प्रोग्राम शुरू भी हो गया है. सो इज वेरी रिलैक्स्ड, नेचुरल है ना. अच्छा काशिफ बताएगा, ईद आपके लिए इट्स अ टिपिकल ओकेजन, इट्स विद फैमिली. ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸੋਨੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੋਤਾ. अब ठंडे हो गए थोड़े से जरा, जब से ਸਾਰਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਸਰ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ. और न्यूक्लियर प्रोग्राम अगर खराब हो गया था और न्यूक्लियर बटन बात गलती ना चल गया तो मेरा क्या बनेगा. हमारी ईद बहुत मुख्तलिफ होती थी. अच्छा. क्या बहुत मुख्तलिफ है. अच्छा. हमारी ईद ट्रेडिशनली हमेशा बहुत ज़्यादा उसके अंदर एफर्ट और मेहनत और एक्साइटमेंट होती थी. मेहंदियाँ लग रही हैं और क्या होता है, चांद रात के लिए भी बाहर जाना है, और रात को कपड़े साहब, शायद बेटियों का घर था, इनका लड़कों वाला घर था, मे भी उस तरह का एहतमाम नहीं होता था. बेटियों से बहुत फ़र्क पड़ जाता है घर में. Exactly. एक और किस्म की रौनक होती है ना, वो चूड़ियाँ भी आनी है, बाल भी बनने हैं, वो सारा डिटेल्स होनी है. तो और हमारे यहाँ सुबह को बहुत ज़्यादा था कि कुर्बानी के दिन भी कि मेरे वालिद के साथ मेरे भाई उठेंगे और वो सारा कराया जाएगा बाहर, फिर ईद की नमाज का पूरा. ये लोग बहुत रिलैक्स्ड हैं, बहुत लेड बैक हैं. ईद इज़ एक्चुअली स्विच ऑफ. अच्छा, तो मुझे वो फर्क नजर आया शादी के बाद. मुझे लगा कि बिकॉज हमारे लिए तो ईद भी बड़ी वो शादी के बाद सालों में कितने आ गए स्विच ऑफ हो गया एकदम कि जैसे कुछ नहीं करना, टाइम आउट हो गया. हर कोई एक जोन में होता है बस. So these two different poles ये किस तरह से कंबाइन होते हैं? नहीं, वैसे आप भी सवाल पूछें, अगर आपकी इजाज़त से मैं पूछना चाह रहा हूँ जस्टिन, कि आपकी मतलब ये देखने वालों को जहनों में होगा, मेरे में भी होगा, चले पूछ लेता हूँ थोड़ी सी हिम्मत करके. मतलब आपकी शादी कैसे हुई? दैट्स वेरी. मैंने वो शेरवानी पहनी, वो तो मैं वलीमे पे आया था, मैं वलीमे पे आया था, मैंने देखा था आपको. मौलवी साहब ने निकाह पढ़ाया था. ऐसे नहीं, इतने स्मार्ट उसी तरह हुई जिससे ਤੁਹਾਡੀ इतने स्मार्ट ना बने. वैसे मैं डिटेल पूछना कि उसकी रीज़न है, या तो फिल्मी कपल्स होते हैं बड़े कामयाब, हमने देखे हैं, और अल्लाह आपकी जोड़ी सलामत रखे, या हमने देखा है कि आप लोगों को, या अदरवाइज एक ही प्रोफेशन में लोग जो चलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. बहुत सारी चीज़ें अभी हमने देखा भी है एक दूसरे को. मेरा ख्याल है व्यूअर्स माइट बी क्यूरियस कि इतने तो टॉप स्टार्स हैं आप, तो 2 टॉप स्टार्स का ना, दोनों वाटर साइन भी है माशाल्लाह, ये भी ध्यान रखें. घर में सियासत इनका साइन इनका एक जैसा है. ये मतलब स्कॉर्पियन है, वो पैसेज हैं. सो एक मैं वैसे कन्फेशन करना चाहता हूँ. सुबह एक जायचा खींचते हैं और 7-8 लोगों को भेजते हैं, आज का दिन आपका क्या है वैसे स्कॉर्पियन. आपको तो पैसेज है ना. हाँ, मैं पैसेज. आपको पता है, आप ये नाराज नहीं होना आप. नहीं. और जो सुनने वाले पैसेज हैं वो भी नहीं होंगे. एक स्टडी कराई गई थी और उसके बाद ये कहा गया दुनिया के 70% जो सीरियल किलर्स होते हैं ना, मोस्ट ऑफ देम आर पैसे. ये अरशद शरीफ को तो ये छेड़ते रहते हैं, मेहर के लिए बुलाते Are you serious? Yes, आप. I thought पैसे इतना ठंडा नहीं, कोई ठंडे मंडे नहीं है. ये बिल्कुल इनके अंदर स्टीम इकट्ठी होती रहती है. ये पानी है ना बेसिकली. जब फटता है तो बहुत ज्यादा फटता है. समंदर सही कह रहे हैं आप. ये होता है ना, बड़ा इनमें होते हैं, इनमें बर्दाश्त बहुत है, लेकिन एक दिन बस स्नैप हो जाता है बस. हो. बाकी ये स्कॉर्पियन सर, मतलब आपकी वो क्या कहते हैं, आपके दोस्त होने चाहिए, दुश्मन नहीं होने चाहिए. स्कॉर्पियन के बारे में मेरी हमेशा राय रहती है, दे शुड बी योर फ्रेंड्स नॉट योर एनिमीज. मैं वैसे कन्फेशन करना चाहता हूँ. मेरी उस बारे में काशिफ से या मैं से इतनी ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं थी, मगर मैं कोसार मार्केट में गया तो ये दोनों बैठे हुए थे, तो पता नहीं मुझे आई जस्ट
looked at them اور مجھے یہ فیلنگ ہوئی کہ there is certain chemistry there, it's not just a usual meeting. تو میں وہاں سے گیا ایک جگہ جہاں پہ مرحوم عارف نظامی صاحب بیٹھے ہوئے تھے. تو پتہ نہیں ادھر ادھر کی بات ہوئی, تو میں نے ایسے ہی پتہ نہیں کہا, میں نے کہا یار میں آ رہا ہوں. تو کاشف اور جو ہے نا مہر بیٹھے ہوئے تھے, اور مجھے I had a feeling that it was more than just an ordinary meeting. تو سب نے کہا نہیں وہ پرانے دوست ہیں, وہ ملتے رہتے ہیں, میں ان کو جانتا ہوں. کسی نے کہا کاشف کو بہت جانتا ہوں, کسی نے کہا مہر کو جانتا ہوں. اینڈ آپ کو یاد ہوگا سب سے پہلے یہ میڈیا کے اندر خبر نیشنل اخبار میں عارف نظامی صاحب نے چھاپی تھی کہ پاکستان کے دو بڑے اینکر جو ہیں, انہوں نے شاید کہیں سے کنفرم کیا ہوگا آئی ایم شیور, تو دو بڑے اینکر جو ہیں ان کی شادی ہونے والی ہے. تو یہ خبر انہوں نے سب سے پہلے بریک کی. تو گھر والے کیسے راضی ہوئے ویسے؟ میں آپ کو سر بالکل صحیح جا رہے ہیں آپ. دونوں سائڈ ڈیفرنٹ ہیں ذرا تھوڑے سے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا بہت ڈفرینٹ ہیں دونوں سائڈ. تو کیسے گھر والے راضی ہوئے ویسے؟ مشکل سے. آپ نے کیسے؟ میری اماں نے تو کوئی پرابلم نہیں ہوئی مشکل سے. ہم نے ان سے پوچھا, اماں نے میرے کو ڈگری مانگی, کہ میں ڈگری بخاب آپ سے پوچھی. ہاں ہمارے گھر میں آپ کی اماں ویسے ویری گریسفل وومن آئی میں. جی جی آئی مست سے میں کہتا میں کو میں پہلے ہوتی تھی لگ کر, لیکن پوزیشن نہیں تھی. میری طرف سے میرے پیرنٹس نے ٹائم لیا تھا. کاشف اچھا خاصا تھا, اس میں کیا خرابی تھی کہ جو اتنا؟ نہیں خرابی نہیں تھی, ریڈ فلیگس تھے ایک دو. ایک تو 10 سال بڑا ہے مجھ سے, دوسرا یہ بتانا ضروری ہوتا ہے, یہ مطلب ضروری تھا بتانا. یہ میرے آپ نے پوچھا ہے کہ مسئلہ کیا تھا. اچھا اوکے, تو میں نے کہا مسئلہ بتاؤں کیا تھا. میری والدہ کو ایشو تھا, مجھے نہیں تھا, مجھے آج بھی نہیں ہے. یہ اچھی بات ہے, بات مجھے تھوڑا سا بڑا بھی ہونا چاہیے. بالکل ہونا چاہیے, تھوڑا سا بندہ میچور ہو جاتا ہے. I mean اس کیس میں نہیں ہوا, بٹ بندہ تھوڑا سا میچور ہوتا ہے. کوئی لڑکیاں زیادہ میچور ہو جاتی ہیں نا, زیادہ ذرا سا وہ آپ کو روم مل جاتا ہے. میری پرسنالٹی کو کھلنے ہی نہیں دیا, ہوئے ہوئے اڈا دبا کے رکھا تھا. میں کی کھیلا رہا ہوں, میں کی کر رہا ہوں. وہ جو 40 تک نہیں کھلا اس نے کیا ہی کھیلنا ہے. بٹ میرا آپ مطلب لاہوری تو نہیں, اتنی جھکت اور اتنی سینس آف ہیومر. گل صاحب آئے, انہوں نے کیا کہ کسی بندے نو برباد کرنا ہوئے نا, اچھا میں تین راہ نے تین بیسک بنیادی راستے انہوں نے کہا. پہلا میں بھول گیا, انہوں کہتے پتہ نہیں کتنے نوکری کرا دو, اگر اتوں بچ گیا تو لاہور دی شادی کرا. لاہور نہیں ہوگا, میں ڈال دیا ہوگا, لاہور ہی بچے گا. اگر اتوں بھی بچ گیا تو پھر الیکشن کروا دو. اور میں کہا دوجا میں کر بیٹھا ہوں, تیجا رہ گیا. اچھا ویسے مجھے سمجھ آ گئی. اچھا بھائی ایک ایج ڈفرنس تھا, دوسرا they were from Murray and we didn't know, ہمارے پاس کوئی کامن لوگ نہیں تھے, تو ان کو ایک طرح سے یہ اپریہنشن بہت تھی کون ہے کیا ہے. ادھر تو they very well settled, people know them of course, مگر ہم لاہور میں ہماری کوئی کامن کنیکشنز نہیں تھی. اور دین وہ آئرونکلی مزے کی بات, میرے والد کو بڑی ٹینشن تھی کہ میڈیا کا بندہ ہے, پہلے بات سنی 2 گھنٹے سنتا رہا. ویسے انکل آپ کی بیٹی بھی میڈیا. پر میں بھی کیا لاہوری یہ سمجھ سکتا ہوں. کس نے کیا تھا ویسے, آپ نے یا یہ کاشف؟ Is that even a question? It can be a Would you question. even wonder? Why are we wondering on this ویمن question? امپاورمنٹ پہ ہمیں لیکچر دیا آدھا گھنٹہ پہلے, آپ نے بتایا نا, تو مطلب ہے ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. ایک لڑکی کیوں نہیں پرپوز کر سکتی؟ وائی ناٹ؟ Why not? But really? نہیں جسٹ آسکنگ, یہ پوچھ رہے ہیں نا. ابھی تو آپ نے سمجھو کی کہہ رہی ہے, مذاق کر رہی ہے. اسی نے کیا تھا, because میں ان چیزوں میں ٹریڈیشنل ہوں. ہاں صرف ان چیزوں میں ٹریڈیشنل. چلو ہوں تو ان چیزوں میں. اچھا ابھی مجھے سمجھ آ گئی ہے سر, وہ جو میرا کوشچن تھا نا, میں اتنی دیر میں سمجھ گئی ہوں کہ کیا ہے, دونوں کا سینس آف ہیومر ماشاءاللہ اتنا اچھا ہے, اور اتنا نیچرل کپل. آئی ایم امپریسڈ, ویری تو یہ اس میں تو مشکل ہے بور ہونا یا کسی جگہ پہ کلیش ہونا. میں اسی لیے شکر کیا تھا جب آپ نے کاشف کو اور مہر کو, ان کو ہم نے راضی کر لیا پروگرام پہ آئیں, کیونکہ پچھلے 2-3 عید کے پروگرام محمد مالک کے ساتھ ہی ہم کیے جا رہے تھے. تو میں نے کہا ناٹ اگین. تو یہ میں نے پہلے 240 سے رہتی ہے نا, وہ مالک کو دیکھنا ایک بہت بڑی وجہ ہوتی تھی. بہت واسطہ سے کوئی جان چھڑاؤ. ایسے کل مالک صاحب نے کرکٹ میں جو واری کر چھڑی ہے نا, سنا دو چوکے مارے. بالر کون تھا؟ بالر نے مارے نا, بالر دا رولہ تو اس ٹائم ہوتا ہے کہ بالر ٹھنڈا ہے, بیٹسمین بڑا چنگا ہو جاتا ٹھنڈا بالر. محمد مالک چوکے مار کے آیا تھا. اچھا مہر کیا کیا شوق کیا کیا ہیں یہ کرکٹ سے بتائیے گا کاشف کے.
Not yours? Like other than TV, other than work. I like to know Actually, I Meher's would- शौक जो हम काशिफ yes, के thank you. more or less सबको ही पता है क्योंकि क्रिकेट I का would like शौक you सबको to ask पता him कि है. मेरे क्या शौक है. Let's find out. Let's see how attentive somebody has been. Actually इसमें मैं चाह रही थी कि दोनों एक दूसरे के बताएं क्योंकि अपने शौक ना छुपा लेते हैं लोग. नहीं तुम फंस गए ना. एज बिफोर लुक्स डार्लिंग, एज बिफोर लुक्स. आप पहले लेडीज फर्स्ट. पूछ ना. सोच के आए. कहाँ मैं सोच लूँगा यार. अच्छा ट्रैवलिंग इसका शौक है, मैं बता देता हूँ. ओए होए. She likes traveling, कपड़े शपड़े महंगे बैग खरीदना. अल्लाह तौबा, मैं इमरान खान दा इन्हू सुनाया भी है. हाँ, वो जरा वो नहीं क्लिप famous. रियाम खान रियाम वाला. खान वाला. पर ये नहीं सुधरी. काशिफ बात ये है कि वो खुद Exaggeration. माशाल्लाह एक टॉप एंकर हैं. इसीलिए all the सुने, more आप reason सुने. मैं कहा when you आप walk in, some people मालिक रोक सर सुना. Some people ये आपने need दुखती रख पे हाथ रख दिया. expensive things, महंगी घड़ी, महंगी you know, मर्सिडीज काशिफ- उतरूं, लोग मुझे नोटिस करें. काशिफ और यार तेरे मुझे भी मसला नहीं है. काशिफ, that's तेरे लोग वैसे ही सियाड़ देते हैं. लोग की जरूरत है महंगी चीजें लाके एक और और बात बात हर कोई इसलिए नहीं पहनता कि नोटिस हो या किसी और की अच्छा खुशी. लगता है. समटाइम्स यू डिराइव सेल्फ प्लेजर. सम व्हाई ओके हैंग ऑन. हार्ली डेविडसन व्हाई. मोटरसाइकिल है. जूता है. गरीब आदमी हूं, मोटरसाइकिल पे आ गया. जूता है. मोटरसाइकिल पे आ गया मैं. गरीब आदमी है. पेट्रोल हार्ली का डेविडसन सीरियसली. पेट्रोल महंगा हो गया. पेट्रोल महंगा हो गया मेरा यार. मतलब है कि 300 रुपये पेट्रोल जा रहा है. मैं गड्डी थोड़ी चला नहीं सकता हूँ. मेरा तो अपनी ये अपनी अयाशियां ठरके ही होती है ना, ये छोटी छोटी वॉट ओ यार, मैं गाड़ी वैसे है, fashion, है, fashion. fashion है, हर एक की अपनी है. You don't just qualify that in money, I think. Of course. यार, वैसे लेकिन तो imagine दोस्तों, Meher without makeup, without bag, branded bags. बेहतर लगती है. ये तो मुझे हमेशा अच्छा, कहता है. उस वक्त पूछते हम नहीं, वैसे आपसे. मैं टीवी पे कह रहा हूँ यार. हमेशा मुझे कहता है कि ये हमेशा मुझे कहता है धुले में मुंह के साथ जाया करो. फिर मुझे लगता है हर क्या की साजिश होती है. But ये हमेशा कहता है यार तुम धुले में मुंह के मगर साथ वैसे जाओ. मैंने भाई आप भी कभी कोशिश करें. भाई बेहतरी होगी. ऐसे नहीं होता. बेहतर हो जाता है इंसान. एक्चुअली वैसे एक बात बताऊं, आई थिंक वी आर समटाइम्स हेल्ड हॉस्टेज टू ये मेकअप और ये कैमरा और इतनी कंटूरिंग और ये चीजें होनी. एंड आई थिंक honestly we don't need it anymore. I completely agree. बिल्कुल To a ऐसे certain ही है. extent. पर काशिफ Woman has a right, काशिफ woman को has a मैंने right देखा to है be- PSL पे हम दुबई इकट्ठे सारे फैमिलीज जाते रहे I हैं. love तो swimming शॉपिंग ये भी कम नहीं करते माशाल्लाह. बैग भी Thank पाए you. होते आमिर थे. भाई आमिर भाई नहीं my turn. I'm a आमिर good भाई shopper. ये वैसे मैं तो भूल ही गई. ये ऐसी मुझे Yes. बदनामी है. He used to बताऊं? bring मैं आपको एक बात bags बताऊं? full of- मैं पूरा I actually am not a shopaholic at all. मुझे शौक नहीं है. मुझे आपको पता है शलवार कमीजें मैंने आज तक नहीं बनवाई. मेरी अभी भी मेरी अम्मी मेरे लिए बनवाती हैं. I have no interest. ना lawns में ना इन No, चीजों में. no. नहीं I'm not done. काशिफ बासी I'm not done. I swear this is the truth. Need is a honest- different thing. वो काशिफ interest में ऐसे नहीं कह रहे हो आती. जैसे रोज मेरे लिए जाके तुम शॉपिंग करके फैब्रिक लेकर आते हो और दर्जी के भी ड्रॉप करते और हो. यार एक जाके. चीज खरीद दी फजूल है, बातें. बंदे दा अच्छा, पसी सुने. टूट जाती है कभी. नहीं, अब मैं एक या दो चीजें लूंगी एंड आई बाय जो दे विल बी एक्सपेंसिव बट आई इट्स जस्ट जितनी भी हो आई वोंट वेट फॉर सेल. साहब जो है इधर ख्वार कर देंगे, जिंदगी खत्म कर देंगे. हम कहीं चले जाएं, मैं नहीं शॉपिंग कर रही होती, मैंने नहीं मॉल जाना, इन्होंने जाना है और मुझे साथ और ले लेना लेके क्या फिरना है? है और फिर चेंजिंग रूम के बाहर बैठाने और चेंज कर करके आने और फिर नहीं खरीदना क्योंकि सेल पे नहीं है. अगले साल हाँ, आके लेके जब वो सेल पे होगा ये है या अगले सीजन पे आएगी. shopping है. यानी बंदा Value जलील for हो money, गया. value for money. आउटलेट स्टोर्स पे मेरा जाते सबर थे देखिए और यार. बल्क में था. Outlet और से बल्क ना. में And 18 outlet का जराबे, सुन के मेरी 18 तबीयत खराब जूते. हो जाती है. सबर से भी ऊपर सबर कि आपको पता होता है कि ये क्या होगा एंड में लिया होता भी है ना, नहीं. बहुत सारा ये खाना मेरा देखो ख्याल है तबीयत खराब हो जी. जाती है. इस तरह बहुत सारे कपड़े देखो ना आउटलेट मॉल वगैरह. यू डोंट वांट टू बाय. मैं नहीं कर सकती. ये नहीं का भाई, हौसला मुझे है. तो फर्क Okay जी, नजर आया. इसी note पे ये बल्क में He is खरीदती a हैं. value. ये एक खरीदती हैं shopping आप एक्सपेंसिव जैसा ब्रांड. नहीं खरीदती आमिर बा खुदा ना चलो दो ले लेते हैं. वन बट एक्सपेंसिव. अब मैं आपको अच्छा, बताऊं break और ले. इसका वैल्यू फॉर मनी इशू है. मुझे बर्थडे प्रेजेंट देना टेंशन हो जाती है. ये हम बर्थडे प्रेजेंट पे आते हैं ब्रेक के बाद. ब्रेक का वक्त हो रहा है और इसके बाद डिस्कशन को जारी रखेंगे. हमारे साथ रहिए. ओके जी, वेलकम बैक. और यहाँ पे बातों का सिलसिला ब्रेक में भी नहीं रुकता, बल्कि जो मजेदार बातें ब्रेक में होती हैं वो दिल करता है कि काश वो रिकॉर्ड हो जाएं, क्योंकि थोड़े से फॉर्मल हो जाते हैं, थोड़ी सी स्ट्रक्चर्ड गुफ्तगू शुरू हो जाती है. बट आई वांट कि उसी स्पॉन्टेनिटी से बताएं. आप बता रही थी बर्थडे प्रेजेंट्स के बारे में. ही लाइक्स वो जो नहीं होता एक्सपेंसिव लाल गिफ्ट्स. रंग का स्टिकर सेल का, मुझे बाद में खरीद के लगाना पड़ता है फुल प्राइस पे भी लेके. मूड ऑफ हो जाता है फुल प्राइस पे सेल पे तोहफा क्यों दे नहीं दूं लिया? तो अच्छा खासा देखेगा. ये साइकोलॉजिकल इशू है यार, नफसियाती इशू. नफसियाती है. नाम ये क्या है? देखेगा, सिंड्रोम ये का देखेगा नाम क्या है? टैग. सेल सिंड्रोम. या जो भी है नफसियाती है. मुझे बस आई ये पता है. बिलीव वैल्यू फॉर मनी होनी चाहिए.
آپ دیکھیں میں 100 روپے کی چیز 100 کی ہو سکتی ہے وہ آپ 300 میں آپ نے کبھی دیکھا ہے لوگ الٹا کرتے ہیں 10 کی خرید کے 100 کی دکھانا چاہتے ہیں میں 100 کی خرید کے اس پہ 10 کا سٹکر لگاتی ہوں کہ میاں کا موڈ صحیح رہے یہ ویسے اس کو ٹینشن ہو جاتی ہے وہ کہتے ہیں کیا ہے وہ لاسٹ سٹکر دیکھ کے اس کی جو منہ کھلتا ہے بس اس کے پیسے ہیں ماں صدقے برانڈنگ کا میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے بڑا میرے ذہن میں آ رہا تھا اگر ماشاءاللہ آپ بھی ہائیسٹ پیڈ ہیں ون آف دا ہائیسٹ پیڈ اینکرز ہیں کاشف تو کہہ رہا ہے سو ہے لیڈنگ ون تو جب آپ کے یہ خریداری ساری ہو رہی ہوتی ہے یہ ساری چیزیں ہو پیز پوچھیں ان سے سر پوچھیں ان سے کون سی ان خریداری ہوگی نہیں جو آپ لوگ کر رہے ہوتے ہیں کاشف کے شو میں اگر ان کے ساتھ کوئی ایسے کرے نا ہر سوال پوچھنے پہ دوسرے پہ ڈالیں تو پھر یہ چھوڑے نہیں اس کو بتائیے میری کاشف بھائی یہ ڈیپینڈ ڈیپینڈ نہیں ذرا سیدھا جواب دے مطلب میں یہ کیا بات ہوئی بھائی جان اس کا جواب دینا کہ یہ مطلب کارڈ کس کا چلتا ہے وہاں پہ مہر کا چلتا ہے کارڈ ہے ہاں جی سیریسلی یو ڈونٹ تھنک آئی ہیو اے کریڈٹ کارڈ یار وہ لاکر سے باہر نکال دیا So you got the answer. میں یہ کریڈٹ میں یہ ہونا بھی چاہیے ویسے حوصلہ رکھو تو نے تو ہر دور میں سچ بولا نا سچ ہاں نہیں تم تو حق اور سچ کی آواز آپ کو سچ کی بات میرا کارڈ چلتا ہے ویسے آپس کی بات ہے ٹو بی فیئر ایک کارڈ انہیں کا چلتا میں ہے بات بتاؤں یہ ان کا کام ہے کہ یہ اس پہ کارڈ پہ پیمنٹ میں اپنی یہ شاپنگ بڑا ساری خود کرتی ہوں ساری شاپنگ میں اپنی خود کرتی ہوں بٹ بولنے تو دو بٹ آنیسٹلی مجھے جب کچھ چاہیے ہو anything چاہے بیگ جوتا anything at all he never says no so let's be fair میں منہ بہت بناتا ہوں ایک دفعہ I have to ask him and he will do it for me and he will get it for me but I think کہ یہ ایک problem ہے because when you are self sufficient تو آپ کو ایک تو عادت نہیں ہوتی مانگنے کی دوسری آپ کو اپنی اتنی ایک اپنا ایک نشہ اور مزہ ہوتا ہے that I don't have I'm not answerable میری مرضی میں جو لوں میری مرضی میں جو کروں اس کا ایک اپنا ایک تھرل ہے I am not used to asking at all. I've never gotten pocket money. تو بچوں کی شاپنگ وغیرہ جب ہوتی ہے Oh he of course. اچھا وہ یہ کرتے ہیں ہاں absolutely. تو آپ کے پیسے سیونگ میں جاتے ہیں میرے پتہ نہیں کہاں جاتے ہیں ریسنٹلی رو بھائی میں بھی ریسنٹلی یہ پوچھ رہی تھی کہ کہیں نہ کہیں تو جاتے ہیں بینک والے کہاں جاتے ہیں نہیں میں ایکچولی اس سے بھی یہ پوچھ رہی تھی کہ یار یہ جو بڑے خرچے ہوتے ہیں فار ایگزامپل آپ یو آر انٹو کارز جو ہے I'm not into cars. into driving you're renovating house یا کچھ بڑا خرچہ میٹر کرتا ہے دعانے چارنے والا نہیں ہے یار ان لوگوں نے تو سارے ایکسپینسز کھلوا کے رکھ دیے میرا مطلب ہے کیا کرنا ہے یار اسپریڈ شیٹ لگا لو میں ایک کمپلیمنٹ اس کپل کو آپ کی اجازت سے دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ جو آپ تعریف کر رہی تھی کہ یہ بڑے ورنہ کافی سارے ہمارے ٹی وی پرسنالٹیز کی لائف بڑی دوگلی سی ہوتی ہے گھر پہ اور ہوتی ہے ٹی وی جب آتے ہیں تو فار ایگزامپل آپ نے ان سے سوال کیا کہ عید کیسی گزری نے بڑا نیچرل جواب دیا یہ اس طرح ہی کرتی ہیں یہ بھی بڑا ورنہ روٹین میں اگر آئی ایم شیور کہ پوچھا جائے کہ عید تو وہ کہتے ہیں ملک بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے مہنگائی بہت زیادہ ہو رہی ہے اور سیاست کے حالات اس وقت بڑے گمبھیر ہیں آپ کے شو پہ مکی مالک کو دیکھ رہی ہوں تو یہ کرتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ آ کے مالک نہیں وہ بھی بیچارے سچ سچ ہی بولتے ہیں پروگرام میں کہا کیا کرتے ہیں سب سے پہلے میں جا کے جو پولیس والا مسجد کے باہر کھڑا ہوتا ہے اس کو میں گئے اچھا میں قسم لانے میں تیار عید پڑھن بھی جاتا ہوں سب سے پہلے میں ان کو جا کے ایک وہ ہے نا کہ اوور سیل یور سٹوریز آف لائف یہ ہم بچپن سے ایکچولی سنتے آ رہے ہیں کہ ملک نازک دور سے گزرتا ہے بوڑھے ہو گئے ہیں ابھی وہ نازک دور نہیں ختم ہو رہا مگر یہ ہے کہ ہمارا تو دن رات کیونکہ وہ نوکری کا حصہ ہے سیاست کو فالو کرنا تو وہ کرنا ہی پڑتا ہے مگر بہرحال پرائیویٹ لائف بھی ہوتی ہے ہر ایک کی ہوتی ہے اٹس گڈ کہ اوپنلی بات کریں اچھا کھانا پکانا آتا ہے مہر کو سیریسلی یہ بات ہو چکی ہے پہلے سیریسلی نہیں پکانا آتا ہے میں نے تو کھایا اینڈ آئی بلیو ہے کہ ان کی سپرویژن ضرور ہوگی کیونکہ میں مجھے کھانا پکانا انڈا بھی فرائی نہیں کرتی او کم آن ہم یہ جاننا چاہتے ہیں نا میں تو آپ کو جاننے کے لیے بتا رہا ہوں اور کہ ان کے گھر کا کھانا جتنا اچھا ہوتا ہے صرف انڈا فرائی کر سکتے ہیں ادھر دیکھیں ادھر دیکھ مجھے دال چاول نہیں بنانے آتے ہیلو وہ بھی دیا کر یار وہ الگ بات ہے آتے ہیں کہ نہیں میں کھاؤں گا تو پتہ لگے گا نا نہیں کھائے کبھی کاشف کم آن یار ایک دفعہ ہم سری لنکا گئے تو اس نے بریانی بنائی تھی اچھا ناٹ ڈن پاستا آتا ہے
चाय फूड आता है मुझे और खुदा दा वास्ता यार ने झूठा बुलाया चाय कड़ी आता है बस कर दे okay I'm not और YouTube देख के तो मैं दुनिया का सबसे बेहतरीन शेफ यार नहीं I'm not YouTube fond of देख के cooking YouTube I'm देख not के fond of That's the cooking. answer, मुझे that's देसी the खाना answer. नहीं आता पकाना बिल्कुल and the best ये यो part क्राउड is है यो क्राउड नहीं यो क्राउड की बात नहीं है शौक ही नहीं था मेरी बहन जबरदस्त बनाती है इसमें यो की क्या बात है बट असल यो और पूल मेरी सास थी अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे अच्छा एक दफा उस खातून ने कि जो बिल्कुल मॉडर्न और प्रोग्रेसिव नहीं तस्वुर होती थी वो सबसे प्रोग्रेसिव थी एक दफा उसने मुझसे जिंदगी में नहीं कहा कि बल्कि मैंने पहले कहा कि अम्मा मुझे खाना नहीं पकाना आता शादी से पहले मैंने जब मिली मैं बात बताई शी सेड तो तुम्हें किचन में कौन भेजेगा तुम्हारा काम क्या है किचन में जो तुम करती हो तुम करो एक दफा उस खातून ने मुझे नहीं कहा कि मुझे ये पका के दो या किचन में जाओ और ये बनाओ या अपना एंड ये नहीं है कि वो कॉन्सेप्ट नहीं था मेरी बड़ी जेठानी भी है बेहतरीन कुक हैं और उन्होंने कुकिंग की है पूरी जिंदगी की है ससुराल के लिए एंड एवरीथिंग सो ये नहीं है कि वो कर शी जस्ट नेवर डिड एंड शी रिस्पेक्टेड मी कि आई डोंट नो एंड आई डोंट वांट टू लर्न बड़ी बात है मगर इनके घर का खाना बहुत अच्छा है और मैं नहीं मान सकता 26 साल ਦੀ ਉਮਰ ਚ ਇਹਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ I don't want to learn anything else ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ क्यों भाई उसके बाद मैंने बंजी जंपिंग की उसके बाद मैंने क्या क्या नहीं किया लाइफ में ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਸਿੱਖਣ सीख तुम्हारे साथ जिंदगी गुजारना ही सीखना है रोज रोज सीखती हूँ मैं उठ के रोज नया सबक सीखती हूँ मैं आज क्या सीखा सीख रही हूँ जी अभी भी ये भी सीख चल रहा है ਇਹ ਤਾਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਿੱਖਾਂਗਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕੋਕੋ ਕਹਿ ਦੇਤਾ वो बस दो बारी तो ਮੈਨੂੰ ब्रेक क्या दिया इससे पिछले हाँ अभी ये सीखा है कि सब्स्टिट्यूट भी होता है बेगम का अच्छा मजे की बात है एक आई डोंट नो कि अगर हर आदमी को है कि नहीं है सो मैं अपने मेरी बच्ची अपनी मर्जी से बातें कर सकता हूं मैं बेबी एक्सपेक्ट कर रही थी और आई वाज आई थिंक इन माय 7th मंथ खैर से और खैर से दावतें ही ना रुकें घर में मेरे अब सोचो मैं पूरा दिन काम भी करती थी मेरे ऊपर के भी 2 बच्चे थे और शाम को फॉर सम रीज़न हम लोग नए घर में भी शिफ्ट हुए थे रोज़ एवरी 2 दिन दावत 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 मेरे फिर पाँव इतने फूलना शुरू हो गए ठीक है तो एक जब का मेरा 8th मंथ स्टार्ट हुआ है समथिंग ना मेरी बस हो गई ये श्रीलंका के बाद था कुछ आई डोंट रिमेंबर आई वेंट टू हिम एंड आई सेड यार नहीं हो रहा मुझसे आई एम टायर्ड मेरी जान तुमने क्या करना है तुम बस पाँव ऊपर रख के बैठो इशारा कर दिया करो ये पका दो वो साफ कर दो वो झाड़ पूछ करा दो बाहर टेबल लगा दो मैंने तो यार वो आज भी मैं कहती हूँ ये मुझे लगता है ये सेल्फ डिल्यूजनल में आदमी रहते हैं मैंने कहा तुम्हें लगता है घर इसी तरह चल जाते हैं कि मैं ऊपर पाँव रख के बैठ जाऊँ एक और गल कही यार मैंने कहा तुम घर रह के देखो तुम घर चला के देखो सीरियस चार्ज है दिस इज नॉट द कैन यू इमेजिन नहीं मुझे कह रहे तुम टेंशन ना लो इमेज आया है क्या बैठे हुए हैं यार ये हर फन मौला है आप लोग क्या समझते हैं इसको अभी आप एक सेकंड आपका अभी बाथरूम लीक कर जाएगा ना वो प्लम्बर को भी सिखा देगा क्या काम करना है अभी आपने कुछ कोई तकरीब होगी हाफिज कुरान बच्चे उनको कुछ करा वो भी बताएगा कि आपको कैसे सेट ही नोज एवरीथिंग इलेक्ट्रिशियन प्लम्बर सारे खर्चे बच रहे हैं एक आदमी मैंने खुद नहीं करना बस खड़े होकर ऑर्डर देना है ऐसा कर दो ऐसा कर दो ऐसा कर दो मैंने एक ना कॉलम लिखा पिछले दिनों में काशिफ से रिलेटेड बात क्योंकि ये है ना स्कॉर्पियन मैंने कहा मेरी जो स्टडी है थोड़ी सी एस्ट्रोलॉजी के मैंने अगर रखने हो ना अपने उसमें अगर HR मैंने उसमें हायर करना हो तो मैं 3 किस्म की ख़वातीन रखूँगा एक स्कॉर्पियन टॉप पे नंबर 1 उसके बाद वर्गो और तीसरे नंबर पे कैप्रिकॉर्न वाई एक तो अकले कूल हैं समझदार हैं सबको जानते हैं नंबर 1 है ना नंबर 2 जो अच्छी चीज़ है इनकी इंतहाई ऑर्गेनाइज्ड इंतहाई काम करने वाले एनर्जी लेवल इनका बॉसेस टाइप हैं बिल्कुल आप सफाई सुथराई हर चीज़ में जाके बताएंगे मतलब वो होते परफेक्शनिस्ट टाइप लोग जो होते हैं कि हर चीज़ ठीक होनी चाहिए इसको इधर उधर नहीं होना चाहिए ये मैंने 3 में देखे ये सुबह 6 बजे भी उठेंगे ना ये लोग नो दे गुड एट व्हाट दे डू हाथ मार लेंगे किसी चीज में तो अच्छा करेंगे ये बात सही है बरा ये 3 लोग मैंने देखे इनमें एनर्जी लेवल कैप्रिकॉर्न तो आप बॉस लेडीज आई लव कैप्रिकॉर्न ये भी मतलब स्कॉर्पियन वुमेन से मिलके तो देखें कभी आपको दूर से मेरी बेस्ट फ्रेंड स्कॉर्पियन है अच्छा वो भी वाटर साइन मगर आपकी सारी बनती मेरा ख्याल वाटर साइन से सब लोगों से पता नहीं कि जिंदगी में क्या हमारे आपके मेरी जिंदगी में भी इर्द गिर्द वाटर साइंस है मेरा फायर साइन है आपका मेरा तो लिहाजा वही आता है पाइसेस बड़े हैं अर्शा शरीफ वही है सारे पर ये रूफ का आई कैन वाउच फॉर इट कि ये जो इंटरव्यू कर रहे होते हैं या लोगों से डिसाइड कर रहे होते हैं किसको रखना है किसको नहीं
تو پہلا سوال یہی ہوتا ہے آپ کا اسٹار کیا ہے؟ You really believe that? اور He does the profiling, فار نا? ایگزامپل He does the profiling. ربیہ آئی تھی ربیہ آپ کا کیا ہے؟ پہلے ہی ہم ڈسکس کر رہے تھے, انہوں نے صرف اپنا wow. اسٹار بتایا تھا, کہ آپ بالکل آپ آ جائیں. کیوں Didn't ask anything But else? why? Gemini سے کیا فرق They پڑتا are ہے؟ wonderful people. But Gemini اگر آپ کا دوست ہے نا, میرے ابا Gemini ہیں. اگر آپ کا ایک دوست Gemini And they're ہے, identical twins by the way. again you have very beautiful company. بور نہیں ہونے دیں گے, چٹ چیٹ بول بول کے کوئی نہ کوئی نئی چیز نئی بات. ان کی کمپنی میں بور نہیں ہو سکتے. عدیل راجہ صاحب یہ Gemini ہیں آپ کے, ان کے پاس دنیا بھر کی انفارمیشن ہوگی, ہر چیز کا پتہ ہوگا, آلموسٹ انہیں ہر چیز کا پتہ ہوگا. ویسے وہ انفارمیشن جیل میں لے جا سکتی ہے جو بہرحال ان کے اس کے پاس اور بھی ہے. آپ کوئی بھی Gemini کوشش کر رہا ہے. اینڈ ویری کیوٹ پیپل, ویری اچھے لوگ ہوتے ہیں Gemini. آئی پرسنلی لائک دیم. جب عدیل آئے, جب میں جاتا نا تو عموماً فیصلی طور پر آیا راجا گپ لگا, کیونکہ وہ اگلے 3 منٹ میں پوری دنیا کا synopsis دے دے گا پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, وہی نوز کس نے ٹویٹر پہ کیا کیا, کس نے سوشل میڈیا پہ کیا کیا, کس کو دھمکی لگی ہے, کس کو اٹھانا چاہ رہے ہیں, کس کو نہیں اٹھانا چاہ رہے, اس کا سب خبر ہے. یہ Gemini کو سارا پتہ ہے. Actually Gemini کے پاس انفارمیشن خود آتی ہے. ہاں وہ ان کو دیوار جانا نہیں پڑتا. لکھی آ جاتی ہے سامنے, اللہ میں اسپیشل فرشتہ بھیجتا سامنے جا کے دیوار پہ ہوتے نا 7 لائنیں لکھا جا کے. It happens. Somehow it happens. نہیں, they are very wonderful people. Gemini جو ہے نا, Gemini اس کے ساتھ نہیں ہوتا, یہ بس بہرحال اچھا, ہے. I don't know about یہ, مجھے اتنا سائنس کا نہیں پتا, but I know one thing کہ میں it's very ironic کہ I'm doing the work I'm doing because I feel کہ I don't know یہ سب Pisces کے ساتھ ہے. Pisces are very intelligent people, very intelligent, very powerful. But I live in my own world. I feel کہ ہم نے اپنی دنیا ایک گڑی ہوتی ہے. ارشد کے ساتھ بھی I feel that we do have another world that we آپ live کی in. سب سے زیادہ جو چیز ہے نا, غصہ جو ہے آپ لوگوں کا, سونامی جو آتی ہے نا, جو آپ غصہ پہ, ہی نہیں ہے مجھ میں. میں خیر یہ کاشف بتایا نہیں تھا آتا نہیں یار, آتا غصہ مہر کو. پوچھ لو. hardly. That's good. I am very میں ویسے ٹو بی آنیسٹ اسٹرالوجی میں اتنا اور یہ زیادہ he is the short tempered one. بلیو Argument نہیں بھی ہو کرتا جائے میں ٹھنڈا کر تھا. میرا یہ ہمیشہ سے خیال تھا اور ہے بھی کہ ہر قسم کے لوگ جو ہے نا, اچھے برے جو ہے نا, اپوزٹس جو ہیں ہر سٹار کے اندر پائے جاتے ہیں. مگر کئی دفعہ رؤوف کی اتنی پرفیکٹک باتیں ہوتی ہیں. یہ کئی دفعہ ایک تو کنسلٹ کرتے ہیں کافی بڑے اس سے, مگر کئی دفعہ اپنا بھی یہ اسٹڈی کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں. تو 2-4 دفعہ جب ہوتے ہیں نا, وہ روپ ڈالنے کے لیے بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا پورا ہو گیا, وہ واقعی میں نے پورا ہوتے ہوئے دیکھا ہے. یا نیکسٹ میری ہائرنگ میں آپ ہی بیٹھ رہے ہیں میرے ساتھ. You are interviewing people for me. سر 10 سال پہلے کتنے تھے آپ کس کو بھگاتے, سچ سے بتائیں کس کو ایمانداری بھگاتے. کی بات, اگر اس وقت مجھ سے کاشف مجھ سے مانگتا نا مشورہ, اگین ان کو میں جانتا ہوں اس کے اسٹار کے طور پر اسکارپیو, میں ان کو کہتا فائر سائن سے کریں شادی. فائر سائن. یس, آپ کو میں یہی مشورہ دیتا کیونکہ آپ ہیں پانی ہیں دونوں, اور آپ کو آگ سے کرنی چاہیے. پانی اور آگ کا ملاپ بڑا فلو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ کچھ پانی کی طرح بہہ رہا ہے. فائر اینڈ فائر بھی چلتا ہے, میں اور روف دونوں لیو ہیں. وہ چلتا ہے, لیکن فائر اور فائر تو آگ لگا دیتا ہوگا یار. وہ زیادہ جاتا ہے نا, وہ ڈیڈلی کمبینیشن ہے. آپ کا پتہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا فائر کے ساتھ اگر واٹر سائن آئے گا نا, وہ زیادہ اس میں آتی ہے. فی الحال بڑے فرسٹ کلاس چل رہے ہیں. نہیں, they are going very well. میں ویسے کہہ رہا ہوں یہ کر رہے ہیں. ہمیشہ اسکارپین ہو یا آپ کا فائر سائن ہو, ان کو ہمیشہ ایک دوسرے کا ان کے میچنگ بہتر رہے گا. Like Aries is fire. آپ کا ایریز ہے, سیجیٹیریس ہے, لیوز. یار بھائی بات بتاؤں, میں جتنے ایریز کو ملی ہوں, ایک actually I get along like with my brother like a house on fire. He's Aries. I love it. اس کی آپ کو بنتی ہوگی, آپ سے بنتی ہوگی, اسے بننی چاہیے. House on fire. ہم دونوں ساتھ ہوں, ہمیں دنیا میں کسی کی ضرورت نہیں ہوتی. نہیں, وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ سب سے آئیڈیل ہوتے ہیں آپ کے, کیونکہ آپ کو سوتیں گے. ہمیں آپ سے کیوں ہماری دوست ہے, کاشف سے, آپ سے, یا ارشد سے, باقی بھی دوست ہیں ہمارے, اگر جو اسکارپین ہیں یا جو ان کو واٹر سائن ہے, جن کے کینسرز ہیں, یا اس کے بعد یہ ہو گئے پیسز ہو گئے, ہمیں سوتنگ امپیکٹ ہوتا ہے. اب ان کو دیکھ لیں, پچھلے میرے 30-40 سال سے دوست ہے, ہما شاہ صاحب اور یہ کہتے رہتے ہیں. اگر شاید جی اگین ہے پیسز, واٹر سائن, ہی سے فائر سائن, اس لیے رہ رہے ہیں, چل رہے ہیں. شاہ صاحب کا تو بڑا آسپیشیس برتھ ڈے ہے نا. ایک تو پائسز 19 فروری, پھر یہ 27 میں رمضان بھی انہوں نے دونوں رکھی ہوئی ہیں. تو وہ اب 27ویں رمضان پہ تو انسان ویسے ہی ڈر جاتا ہے, کچھ کہہ بھی نہیں سکتا, مذاق بھی نہیں کیا جا سکتا. تو ان کو جب دل سوٹ کرتا ہے تو اسلامی کیلنڈر پکڑ لیتے ہیں, جب سوٹ کرتا ہے. یہ ہمارا بھی بڑا چل رہا ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی بات ایسی ہو دس ناٹ, کہتے ہیں یار پہلے فیصلہ کر لو, یہ اسلام کے مطابق چل رہا ہے, سوسائٹی کے مطابق چل رہا ہے. آئی ایم ہیپی کہ اگین اٹس اے ویری ریئر کپل. یہ بڑے پاورفل سٹار ہیں آپ دونوں کے پاورفل سٹار ہیں. پیسز ہو یا اسکارپین, تو میں نے بتایا نا یہ کنگز اور کوئنز والا سٹار ہے ان کا. یہ دنیا میں بڑے بڑے اس میں آتے تھے, یہ کنگز کا سٹار ہے مین.
اور ان میں انرجی مطلب ایسے ہی کہہ سکتا تھا ایسے ہی کہہ سکتا تھا Queen تھی نہیں تمہارے پاس, مل گئی ہے نا بس. جی یہ اتنی مزیدار ڈسکشن اور اتنی مزیدار محفل, ویسے ہر عید پہ آئی ایم فارچونیٹ انف کہ مجھے اتنے مزے کے لوگ ملتے ہیں, میری تو عید بڑی مزے کی گزرتی ہے, لیکن ہمیں انفارچونیٹلی یہاں پر اس نشست کو تھوڑی دیر کے لیے کیا کہنا چاہیے منقطع کرنا پڑے گا, اور پھر ہم یہ ڈسکشن جاری رکھیں گے اور آپ کل انہی مہمانوں سے مل سکیں گے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کی مزیدار باتیں سنیں تو کل کے ہمارے شو کو دیکھیے گا. ابھی کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.